बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल इसी कुकिंग विद मिशकात। तो जी आज मैं लाहौर जर्नी का एक और आखिरी व्लॉग शेयर कर रही हूँ। लाहौर स्टे के दौरान जब हम इधर उधर आते जाते रहे तो जो रोड के व्यूज़ हैं वो मैं सारे आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही अच्छे, बहुत ही अट्रैक्टिव लगे। और एक चीज़ जो मैं पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ कि लाहौर वैसे ओवरऑल बहुत अच्छा लगा। बारौनक सिटी है, सोशल लाइफ बहुत अच्छी है और हर चीज़ वहाँ पे सब्ज़ी क्या, फ्रूट क्या, ताज़ा ताज़ा दिखाई दे रही है। शायद इसकी वजह ये है कि लाहौर के आसपास देहात हैं और सारे वो देहातों से जो ताज़ा ताज़ा सब्ज़ी और फ्रूट्स हैं वो शहर में आ जाते हैं। और लोग भी वहाँ पे, चूँकि लोगों का बिज़नेस है डेली के हिसाब से, तो वो ताज़ा चीज़ें मिल जाती हैं, जो कि कराची में ये चीज़ थोड़ी सी मिसिंग लगती है। लेकिन एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा मैंने पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ कि स्मोक बहुत ज़्यादा है और उस सिलसिले में लोगों को भी और गवर्नमेंट को चाहिए कि इस सिलसिले में बहुत ही सीरियस हो के इस चीज़ को ख़त्म करें, वरना ये सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। अगर ये स्मोक ना हो तो मैं आज के आज ही लाहौर शिफ्ट हो जाऊँ। बाकी सारी चीज़ें लाहौर की मुझे बड़ी अच्छी लगी हैं, लेकिन एक और चीज़ है कि लाहौर की क्या, कराची का इसका जो लाइफस्टाइल वो एक जैसा ही दिखता है, जबकि हम शुरू से देखते हैं और मैं बचपन से लाहौर जाती रही हूँ। बहुत पहले का जो लाहौर 90 से पहले का भी था, मुझे वो लाहौर ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, इसलिए कि बचपन से हम पढ़ते भी थे और सुनते भी थे, देखते भी थे कि लाहौर एक हिस्टोरिकल सिटी है। हर सिटी के एक अपनी तारीख़ है, एक अपना कल्चर रहा है और जो कि वो अब नहीं दिखता। वो अब कहीं पे भी चले जाएं, लाहौर हो, इस्लामाबाद हो, कहीं पे हो, मुझे तो लोगों का लाइफस्टाइल, लोगों के ड्रेसेस और इवन कि अब तो न्यू जनरेशन की लैंग्वेज भी एक जैसी है, उर्दू बोल रहे हैं तो पता ही नहीं चलता कि कराची है, लाहौर है, ये इस्लामाबाद है। तो चलें, लैंग्वेज तो न्यू जनरेशन की, लेकिन कुछ ना कुछ जो कल्चर सिटी का था वो अलग होना चाहिए था, तो उससे खूबसूरती रहती है। मैं एक चीज़ बहुत ज़्यादा जब भी मैं जाती हूँ लाहौर की मैं मिस करती हूँ, वो है जी लाहौर का टांगा, जो कि बचपन में हम जाते थे और मुझे, चूँकि वो ओपन एयर हम उस पर बैठ के सवारी कर रहे होते थे, सिटी देख रहे होते थे, तो मुझे सबसे अच्छा जो राइड है, जो सवारी है, वो टांगा की लगती थी और वो मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता था। और मैं इस ख्वाहिश में रहती थी कि भाई टांगा पे बैठना है और उस पे बैठ के हमने सिटी को देखना है, जो कि अब वो नहीं है, जो कि अभी पिछली हुकूमतों ने उसको ख़त्म कर दिया, ये सोच के जी कि इससे शहर गंदा होता है और इसलिए इसको ख़त्म कर दिया, जो कि मैं समझती हूँ कि इंतहाई गलत सोच थी। मुझे नहीं मालूम कि अच्छी चीज़ों को ख़त्म क्यों किया जाता है। हाँ, जहाँ कहीं थोड़ा बहुत मसला होता है उस मसले को ख़त्म करना चाहिए था। कोशिश ये करनी चाहिए थी कि अगर जी टांगे की वजह से जो घोड़े के पीछे काट होती है, चूँकि घोड़े चलते हैं रोड पे और उनकी वजह से जो गोबर गिरती थी रोड पे जी, वो बड़ी ऑकवर्ड लगती है और जदीद सिटी में ये नहीं होना चाहिए। तो जदीद सिटी में उसके ट्रैक अलग कर देने चाहिए थे। वो एक लाहौर का एक बहुत ही खूबसूरत कल्चर में एक चीज़ थी। और सेकंड बात ये कि लोगों को एक बहुत ही कम पैसों पे राइड भी मिल जाती थी। और तीसरी बात ये कि मैं समझती हूँ कि पोल्यूशन में तो उसका हिस्सा नहीं था इतना जितना कि आजकल इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ चला दी गई हैं, इतनी ज़्यादा बीच में चिंची और पता नहीं क्या क्या, इस कदर रश है वहाँ पे गाड़ियों का, कराची की ही तरह की, कि वो धुआं जो है वो उससे ज़्यादा ख़तरनाक है जो घोड़े की गोबर कभी बीच बीच में हुआ करती थी। तो उसके ट्रैक अलग कर देने चाहिए थे, जिसकी वजह से एक खूबसूरत कल्चर भी आगे चलता रहता, लोगों को एक आसान सवारी भी मिलती और एक कल्चर जो है वो दिखता ही। तो इसलिए कल्चर की कोई भी चीज़ों को ख़त्म नहीं होना चाहिए, बल्कि उनको बड़ी खूबसूरती से न्यू ज़िंदगी में और जदीद दौर में एडजस्ट करना चाहिए था। तो मुझे ये चीज़ हमेशा से मिसिंग लगती है। सेकंड बात ये कि लाहौर चूँकि हिस्टोरिकल सिटी है, तो मुग़लिया दौर के से ही वहाँ पे एक तारीख़ी इमारतें हैं, एक हिस्ट्री है, एक रिच कल्चर है। तो उस कल्चर के तहत जो है वो लाहौर का इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए था, उसकी जो इमारतें हैं
اس کی جتنا بھی وہاں پہ جو بلڈنگز اور جو مالز اور جو بنانے چاہیے تھے وہ اس تھیم پہ آگے چل کے بنانے چاہیے تھے. تو میرے خیال میں لاہور زیادہ خوبصورت لگتا، جو کہ آج کل وہ ایک ہی جیسا لگتا ہے، اسلام آباد کیا، پنڈی کیا، لاہور کیا، تو چینج نہیں ہے. سیکنڈ یہ کہ نیو جنریشن کی لینگویج سبھی اردو ہو گئی ہے، تو اس سے پتہ ہی نہیں چلتا کہ اب ہم کراچی میں ہیں یا لاہور میں ہیں یا اسلام آباد میں ہیں. تو ہر سٹی کے اس ہسٹری کے تحت آگے بڑھنا چاہیے تھا، جو مجھے یہ چیز مسنگ لگی ہے. اور میں ہمیشہ سے جب بھی لاہور جاتی ہوں تو اس پرانے لاہور کو یاد کر کے ضرور جو ہے وہ ایک تھوڑی ایک اداسی بھی ہوتی ہے کہ کیا سبھی جو ہے وہ ایک ہی ٹریک پہ چل پڑے ہیں. اب تو سوائے انڈیا کی پنجابی فلمز دیکھنے کے اس میں جو کلچر پتہ چل جاتا ہے پنجاب کا، ادروائز پنجاب کا کوئی کلچر نہیں دکھتا. وہ جو پہلے ایک مخصوص لباس ہوتا تھا جو پرانی جنریشن کا، کہ مردوں کا بھی اور عورتوں کا جو دکھتا تھا، عورتوں کا تو چلیں ابھی بھی وہ شلوار قمیض وہ ہے، لیکن مردوں کا وہ جو مخصوص قسم کا لباس ہوتا تھا، دھوتی پگڑی یہ وہ، تو وہ بالکل اب نہیں ہے. چونکہ نیو جنریشن کی تو لباس اور لینگویج تو ایک ہی جیسی ہو گئی ہے، جینز ہے، شرٹ ہے، اردو ہے، انگلش ہے. تو لوگوں کا تو چلیں وہ طرز زندگی میں تبدیلی آتی ہے، لیکن کلچر کو مختلف طریقوں سے دکھانا چاہیے. اسی طرح مختلف جگہ ہونی چاہیے، ڈسپلے ہونی چاہیے، مختلف فارم ہونے چاہیے، اسی طرح بڑے شو روم ہونے چاہیے جس پہ اپنے کلچر کو دکھایا جائے، تاکہ باہر کے جو وزٹر ہیں، جو ٹورسٹ ہیں، وہ آئیں یہاں پہ ٹکٹس لیں اور اس سے شہر کو اور کنٹری کو پیسہ ملے. تو اسی طرح آپ دیکھ لیجئے تھائی لینڈ، ایشین کنٹریز دیکھ لیں، ملائیشیا، تھائی لینڈ، عام مالدیپ، کیوں لوگ جاتے ہیں وہاں پہ؟ کہ ان کا حالانکہ کلچر کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی کلچر نہیں ہے ان کنٹریز کا، لیکن جتنا بھی ہے انہوں نے بڑے زبردست طریقے سے اس پہ جگہ بنا کے اور باہر والوں سے پیسہ کما رہے ہیں. اسی طرح دوسرے ممالک بھی ہیں تو اپنے کلچر کو وہ ختم نہیں کرتے بالکل، جو کہ یہاں ختم ہو کے رہ گیا ہے. اب نیو جنریشن سے پوچھو تو انہیں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ پاکستان کا اپنا کلچر کیا تھا، اس کی اپنی پہلی زبان کیا تھی. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ مجھے مسنگ لگتی ہیں ہمیشہ سے ہی، کہ ہم صرف جو اپنے کلچر کو صرف کتابوں کی حد تک ہی بند کر کے رکھ دیا ہے، کہ کتابیں کھولیں تو پتہ چلے گا کہ پاکستان کا کلچر کیا تھا، جبکہ نیو جنریشن تو اس سے بالکل نابلد ہے. ان کو تو بالکل پتہ نہیں ہے کہ وہ کچھ تو انڈیا کی کاپی کر رہے ہیں، کچھ یورپ کی کاپی کر رہے ہیں، اسی طرح کچھ جو ہیں وہ عربوں کی کاپی کر رہے ہیں، شادی بیاہ پہ بھی اور زندگی کے دوسرے معاملات میں بھی. ان کو پتہ ہی نہیں کہ پاکستان کا اپنا کلچر کیا رہا ہے. بہرحال میری اپنی یہ رائے تھی جو میں نے دی، اور ساتھ ساتھ جی آپ کو لاہور کے روڈ ویوز میں نے دکھا دیے. تو مجھے امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. پسند کرنے کی صورت میں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری رائے کیسی لگی، کیا ایسا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. ہماری نیو جنریشن کو کیسے پتہ چلے کہ ان کا ماضی کیا تھا. تو قومیں وہی زندہ رہتی ہیں جن کا ماضی بھی ساتھ ہو، اور ماضی کی بنیاد پہ اپنے حال کو مضبوط کر کے اپنے فیوچر کے لیے پلاننگ کریں. تو یہی ایک اسٹرانگ پالیسی اور سوچ ہوتی ہے. تو ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا. میرا جی لاہور کا یہ تیسرا ولاگ تھا، کیونکہ سفر مختصر تھا، سمپل. میرے خیال میں 3 دن ہی ہم رہے ہیں، تو اس دوران بس جہاں پہ ہم آئے گئے جو روڈ ویوز تھے، جو جگہیں تھیں، وہ ساری میں کیپچر کرتی رہی اور ویڈیو بناتی رہی. آپ سب لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کر دیا. تو مجھے امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں فیملی فرینڈس میں شیئر ضرور کر دیا کریں، اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیا کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو آسانی سے مل جائے. تو سبسکرائب بھی ضرور کر دیا کریں. تو بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، خوش رہیے، انجوائے کیجیے. اللہ حافظ.